औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1651। सरजिस के बेटे अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, एक शख्स मस्जिद में आया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के फ़र्ज़ पढ़ते थे तो उसने 2 रकत सुन्नत पढ़ी मस्जिद के किनारे पर। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक हो गया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो फरमाया, ए फलां, तुमने फर्ज नमाज किसको गिना? आया वो जो अकेली पढ़ी या वो जो हमारे साथ पढ़ी? सही मुस्लिम हदीस नंबर 1652। अबू हमीद या अबू असीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मस्जिद में आए तो कहे, या अल्लाह खोल दे मेरे लिए दरवाजे अपनी रहमत के, और जब निकले तो कहे, या अल्लाह मैं मांगता हूँ तेरा फजल यानी रिज़्क और दुनिया की नेमतें। मुस्लिम ने कहा, मैंने याह्या बिन याह्या से सुना कि कहते थे, लिखी मैंने ये हदीस सुलेमान बिन बिलाल की किताब से, और कहा उन्होंने कि मुझे खबर पहुंची है कि याह्या हमानी कहते थे, और रिवायत है अबू असीद से। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1653। इस सनद के साथ अबू हमीद या असीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसी मज़कूरा हदीस की तरह नकल फरमाया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1654। अबू कतादा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मस्जिद में आए तो बैठने से पहले 2 रकत नमाज अदा करे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1655। अबू कतादा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, जो सहाबी हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कि मैं मस्जिद में गया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में बैठे हुए थे तो मैं भी बैठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसने रोका तुमको 2 रकत पढ़ने से कबल बैठने के? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैंने आपको और लोगों को बैठे देखा तो मैं बैठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई मस्जिद में आए तो जब तक 2 रकत ना पढ़ ले ना बैठे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1656। जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेरा कुछ कर्ज था और मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मस्जिद में गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा कर दिया और मुझे ज़्यादा दिया और मुझसे फरमाया, 2 रकत पढ़ लो। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1657। जाबर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे एक ऊँट खरीदा और जब मदीना में आए तो फरमाया, तुम मस्जिद में आओ और 2 रकतें पढ़ो। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1658। जाबर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक लड़ाई में गया और मेरे ऊँट ने देर लगाई और थक गया। फिर आए मुझसे पहले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैं दूसरे दिन मस्जिद पर पहुंचा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद के दरवाजे पर पाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अभी आए? मैंने कहा, हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊँट को छोड़कर मस्जिद में जाओ और 2 रकत अदा करो। फिर मैं गया और 2 रकत पढ़कर फिरा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1659। मालिक के बेटे काब रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी, जब सफ़र से आते फिर दिन चढ़े दाखिल होते शहर में और पहले मस्जिद में जाते और 2 रकत पढ़ते, फिर मस्जिद में बैठते। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1660। अब्दुल्ला बिन शकीक ने आयशा रज़ी अल्लाह अन्हो से पूछा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश्त की नमाज पढ़ते थे? उन्होंने फरमाया, नहीं, मगर जब सफ़र से आते। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1661। अब्दुल्ला बिन शकीक कहते हैं, मैंने आयशा रज़ी अल्लाह अन्हो से पूछा, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश्त की नमाज पढ़ा करते थे? वो कहने लगी, नहीं, मगर ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफ़र से वापस आते। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1662।
عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی چاشت پڑھتے نہیں دیکھا اور میں پڑھا کرتی ہوں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعض کام کو دوست رکھتے تھے مگر اس خوف سے نہ کرتے تھے کہ اگر لوگ کرنے لگیں گے تو کہیں فرض نہ ہو جائے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1663۔ معاذہ نے مسلمانوں کی ماں عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز کتنی رکعت پڑھا کرتے تھے؟ انہوں نے فرمایا 4 رکعت، اور جو چاہتے زیادہ کرتے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1664۔ اس سند سے بھی مذکورہ حدیث کی طرح بیان ہوئی، کچھ اضافے کے ساتھ۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1665۔ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز 4 رکعتیں پڑھا کرتے اور کبھی زیادہ بھی کرتے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1666۔ قتادہ سے ایسی ہی روایت منقول ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1667۔ عبد الرحمن نے کہا کہ مجھے کسی نے خبر نہیں دی کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاشت کی نماز پڑھتے دیکھا ہو، مگر ام ہانی رضی اللہ عنہ نے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر آئے جس دن کے مکہ فتح ہوا، اور 8 رکعت پڑھی کہ میں نے کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی جلدی نماز پڑھتے نہیں دیکھا، فقط اتنی بات تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدہ خوب پورا کرتے تھے اور قرأت بہت کم پڑھتے تھے، اور ابن بشار نے اپنی روایت میں قط کا لفظ نہیں کہا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1668۔ عبداللہ بن حارث بن نوفل نے کہا کہ میں آرزو رکھتا اور پوچھتا پھرتا کہ کوئی مجھے بتائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاشت کی نماز پڑھی ہے، تو میں نے کسی کو نہ پایا جو بیان کرے سوائے ام ہانی رضی اللہ عنہ کے، جو بیٹی ہیں ابو طالب کی، کہ انہوں نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس دن مکہ فتح ہوا دن چڑھے آئے اور ایک کپڑا پردے کے لیے ڈال دیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہائے، پھر کھڑے ہو کر 8 رکعت نماز پڑھی۔ میں نہ جانتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام لمبا تھا یا رکوع یا سجدہ، یہ رکن سب برابر برابر تھے، اور میں نے اس سے پہلے اور پیچھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاشت پڑھتے نہیں دیکھا۔ مرادی نے کہا روایت ہے یونس سے، اور یہ نہیں کہا کہ مجھے خبر دی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1669۔ ابو طالب کی بیٹی ام ہانی رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں فتح مکہ کے سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہاتے پایا، اور فاطمہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ایک کپڑے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آڑ کیے ہوئے تھیں۔ پھر میں نے سلام کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون؟ میں نے عرض کیا کہ ابو طالب کی بیٹی ام ہانی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوش آمدید ام ہانی، پھر نہا چکے تو کھڑے ہو کر 8 رکعت پڑھی ایک کپڑے میں لپٹے ہوئے، پھر جب پڑھ چکے تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، میری ماں کے بیٹے علی بن ابی طالب ایک آدمی کو مارے ڈالتے ہیں جس کو میں نے امان دی ہے، حبیرہ کا بیٹا فلاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو تو نے امان دی اس کو ہم نے امان دی، اے ام ہانی۔ سیدہ ام ہانی رضی اللہ عنہ نے کہا یہ نماز چاشت تھی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1670۔ ام ہانی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے گھر میں جس سال مکہ فتح ہوا 8 رکعت پڑھی، ایک کپڑا اوڑھ کر اس کے داہنے کنارے کو بائیں طرف اور بائیں کو داہنی طرف ڈال رکھا تھا۔